बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अगर इस बात का अंदेशा ना होता तो कि तुम मुर्दों को दफनाना छोड़ दोगे तो मैं ज़रूर अल्लाह पाक से दुआ करता कि वो तुमको कब्र का अजाब दिखाता। दोस्तों, लैलतुल दफ़्न या कब्र की पहली रात वो रात है जिस रात को मैयत को दफन किया जाता है। दोस्तों, रिवायत के मुताबिक कब्र की पहली रात मैयत के लिए बहुत ही अहम रात है और उसके मुख्तलिफ बराहिल है। सबसे पहले फरिश्ते जिसका नाम रूमान है वो अमाल नामा देखने के लिए कब्र में दाखिल होगा और उसके बाद दो फरिश्ते नगीर व मुनकिर या बशीर व मुबशिर उस शख्स के अकायत या अमाल के बारे में सवाल करेंगे। बाज़ अमाल जैसे कि नमाज वहशत कब्र की मैयत की उन सख्तियों को कम करेगी। कब्र की पहली रात मोमिनों के लिए खूबसूरत और आरामदेह होगी और काफिरों और बदकारों के लिए बहुत ही खौफनाक और दर्दनाक और वहशतनाक होगी। मौत एक ऐसी हकीकत है जिस पे हर शख्स यकीन रखता है कि उससे दो चार होना, उसका तल्ख जाम पीना हर शख्स के लिए ज़रूरी है, क्योंकि जब से दुनिया कायम है किसी नफ्स जान ने मौत से छुटकारा नहीं पाया है। किसी भी जानदार के जिस्म से रूह निकलने और जुदा होने का नाम ही मौत है। हर इंसान चाहे वो किसी भी मज़हब से वाबस्ता हो या ना हो, या अल्लाह या गैर अल्लाह को माबूद मानता हो या ना मानता हो, लेकिन इस हकीकत को ज़रूर तस्लीम करता है कि उसकी दुनियावी ज़िंदगी आर्जी और फ़ानी है। एक रोज़ सब कुछ छोड़कर उसको मौत का तल्ख जाम पीना है। गोया मौत ज़िंदगी की एक ऐसी रिटायरमेंट है जिसके लिए उम्र की कैद नहीं है। जब मैयत को कब्र में दफन कर दिया जाता है और लोग जब इतनी दूर वापस आते हैं कि उनके जूतों की आवाज़ मैयत सुनती रहती है, तो फरिश्ते उसके पास आकर उसे बिठाते हैं और उससे 3 सवालात करते हैं। मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन है? मा दीनिका, तुम्हारा दीन क्या है? और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछते हैं कि तुम इनके बारे में क्या कहते हो। अगर इन 3 सवालात के जवाब सही दे दिए तो उसकी कब्र में 70 हाथ चारों तरफ बुशत कर दी जाती है और उसकी कब्र में रोशनी कर दी जाती है। फरिश्ते उससे कहते हैं कि दुल्हन की तरह सो जाओ। और अगर मुर्दा उनके सवालों के जवाब ना दे सका और हैरानी परेशानी का मुज़ाहिरा किया और उसने कहा मैं नहीं जानता, लोग जो कहते हैं मैं भी वही कहता था, तो फिर ज़मीन को हुक्म दे दिया जाता है कि इस पे तंग हो जाओ और फिर ज़मीन के तंग होने से इसकी पसलियाँ इधर की उधर हो जाती हैं और क़यामत तक इसे मुख्तलिफ़ किस्म का अज़ाब दिया जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मैयत को या तुम में से किसी एक को मरने के बाद कब्र में दाखिल किया जाता है तो उसके पास सियाह पलकों के नीली आँखों वाले 2 फरिश्ते आते हैं। एक का नाम मुनकिर और दूसरे का नाम नकीर है और वो इस मैयत से पूछते हैं कि तू इस अजीम हस्ती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में दुनिया में क्या कहता था। वो शख्स यही बात कहता है कि वो अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई भी इबादत के माबूद नहीं और बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके ख़ास बंदे और सच्चे रसूल हैं। और वो फरिश्ते कहते हैं कि हमें मालूम था कि तू यही कहेगा और उसकी कब्र को 70 हाथ कुशादा कर दिया जाता है और नूर से भर दिया जाता है और फिर उससे कहा जाता है तू इत्मीनान और सुकून से सो जा। वो कहता है मैं वापस जाके घर वालों को बताऊंगा। फिर वो फरिश्ते कहते हैं नहीं, तू नई नवेली दुल्हन की तरह सो जा। जो उसके घर वालों में से सबसे महबूब तरीन होता है उसे वही उठाता है और यहाँ तक कि अल्लाह ताला रोज़े महशर उसकी ख्वाबगाह से उसी तरह उठाएगा। और अगर वो शख्स मुनाफिक है तो इन सवालों के जवाब में कहेगा मैंने ऐसा ही कहा जैसे मैंने सुना।
میں نہیں جانتا کہ وہ صحیح تھا کہ غلط۔ بس پھر وہ دونوں فرشتے کہیں گے کہ ہم کو معلوم تھا کہ تم ایسا ہی کہو گے۔ بس زمین سے کہا جائے گا کہ اس پر مل جا، اور وہ اس پر اکٹھا ہو جائے گی، یعنی اس کو دبائے گی، اور یہاں تک دبائے گی کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی، اور وہ مسلسل عذاب میں داخل ہو جائے گا، اور یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے اسی حال میں یعنی اسی عذاب میں اٹھائے گا۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت اور جہنم کے ذکر پہ اس قدر نہیں روتے تھے جتنا کہ وہ قبر کو یاد کر کے روتے تھے۔ اور پھر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، اور اگر اس پہلی منزل سے نجات نہ ملی تو اس کے بعد کے مرحلے اس سے زیادہ سخت ہوں گے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قبر سے زیادہ سخت اور خوفناک اور بری جگہ میں نے نہیں دیکھی۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بے شک قبر میت کو دبوچتی ہے۔ اگر کوئی قبر سے محفوظ رہتا تو بے شک حضرت سعد بن معاذ قبر سے ضرور محفوظ رہتے۔ قبر کی دبوچنے کی بنا پر پسلیاں مل جائیں گی۔ یہ عذاب قبر کافروں اور منافقوں پر ہوتا رہے گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ بندوں کو زندہ فرمائے۔ اور صحیح البخاری میں ہے کہ کانوں کے درمیان لوہے کے ہتھوڑے سے اس قدر زور سے مارا جائے گا کہ جن اور انس کے علاوہ ساری مخلوق سنے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا کہ آپ کو دو آدمی ارض مقدسہ پہ لے گئے۔ وہاں پر آپ نے ایک شخص کو بیٹھا ہوا پایا، اور اس کے پاس ایک شخص کے ہاتھ میں 1.5 ہاتھ کا لوہے کا ہالہ لیے ہوئے تھا۔ اس ہالے کو جبڑے کے ذریعے داخل کر کے اس کی گدی میں لے جاتا، اور پھر دوسرے جبڑے کے طرف بھی ایسا ہی کرتا اور اس کی گدی کو گھسیٹتا، اور پھر اس کی پہلی حالت میں پلٹ آ جانے کے بعد اس عمل کو دوبارہ سے دہرایا جاتا۔ چنانچہ آپ نے ایک اور آدمی کو دیکھا جو اپنی گدی کے بل لیٹا ہوا ہے۔ اس کے قریب ایک آدمی بڑا پتھر لیے کھڑا ہے، وہ اس پتھر کے ذریعے اس آدمی کا سر کچل رہا تھا۔ پتھر لڑک کر دور جاتا، اور جب تک وہ اسے لاتا سر پھر جڑ جاتا، اور اسی طرح یہ عمل بھی جاری رہتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیل بتائی کہ جس شخص کی گدی کو چیرا جا رہا تھا وہ اپنی زندگی میں جھوٹ بولا کرتا تھا۔ لوگ اس شخص سے اس کے جھوٹ کو دور دور تک پھیلاتے تھے، قیامت تک یہ اسی عذاب میں مبتلا رہے گا۔ اور دوسرا وہ شخص تھا جس نے قرآن سیکھ کے غفلت کر دی، راتوں کو سویا رہتا اور دن میں اس پہ عمل بھی نہ کرتا، تو اسے بھی قیامت تک یہی عذاب دیا جاتا رہے گا۔ دوسروں کی غیبت کرنے والے، پیٹھ پیچھے برائی کرنے والے چہرے اور سینے کو تانبے کے ناخنوں سے نوچیں گے۔ قبر کا زیادہ تر عذاب پیشاب کی چھینٹوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ صحیح الترغیب والترہیب میں ہے، یقیناً قرآن میں ایک سورہ نے جس میں 30 آیتیں ہیں، اس نے ایک شخص کی سفارش کی اور اسے بخش دیا گیا، اور وہ یہی سورہ تبارک الذی یعنی کہ سورہ ملک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سورۃ سجدہ اور سورہ ملک پڑھ کے سویا کرتے تھے۔ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص رات کو سورہ ملک کی تلاوت کرتا رہے اسے اللہ تعالیٰ عذاب قبر سے محفوظ رکھے گا۔ اللہ ہم سب کے تمام گناہ کو معاف فرمائے اور ہم سب کو عذاب قبر سے محفوظ رکھے، آمین۔ پھر ملتی ہوں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔